वल्लती अहसनत फ़रजहा फ़नफ़ख़्ना फ़ीहा मिन रूहिना वजअलनाहा व अबनाहा आयतन लिलआलमीन। और वो उस औरत को भी जिसने अपनी इस्मत की हिफाजत की थी, फिर हमने अपनी रूह से उसके अंदर फूंका और उन्हें उनके बेटे को तमाम अहले आलम के लिए एक निशानी बना दी। अब ज़िक्र आ रहा है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का। इन हादिही उम्मतुकुम उम्मतुम वाहिदा, ये अम्बिया की जो जमात है ये तुम्हारी उम्मत है, जो एक ही उम्मत है, और मैं तुम्हारा रब हूँ और लिहाजा मेरी ही इबादत करो। अल्लाह ताला ने जो है जितने भी अम्बिया आए इस दुनिया में, जिनकी फ़हरिस्त अल्लाह ताला ने हमें बता भी दी, हम देख भी रहे हैं। अल्लाह ताला कहते हैं वो सिर्फ़ एक ही अल्लाह की इबादत के लिए आए थे और एक ही अल्लाह की इबादत के लिए कहते थे, और मैं सब का रब मैं ही हूँ। उनका भी मैं ही था, आपका भी मैं ही हूँ, और क़यामत तक रब एक ही है हमारा, सिर्फ़ उसी की इबादत करनी चाहिए। और लोगों ने अपने दीन के मामले को आपस में टुकड़े टुकड़े कर डाला और हर एक को हमारी तरफ ही लौट कर आना है। वमन यअमल मिनस्सालिहाति वहुवा मुमिनुन फला कुफ्रान अली सईही इन्ना लहू कातिबून। और फिर जो शख्स नेक अमल करे और वो मोमिन हो तो उसकी कोशिश की नाकदरी नहीं होगी, और हम उसके हर अमल को लिखते जा रहे हैं। और जिस बस्ती को हमने हलाक कर दिया उसके लिए मुमकिन नहीं कि वो हमारे पास लौट कर ना आए। हत्ता कि याजूज माजूज जब खोल दिए जाएंगे तो हर बुलंदी की तरफ से नीचे को दौड़ते हुए आएंगे। अब याजूज माजूज का वाक़या आ गया यहाँ पर। याजूज माजूज क्या चीज़ है हमको पीछे भी पढ़ के आए हैं, और यहाँ पे अल्लाह ताला अब उनको बता रहे हैं कि वो जब निकलेंगे तो वो क्या करेंगे, क्या होंगे। सूरत अल-कहफ में उनका हमने ज़िक्र पढ़ा कि एक दीवार एक चुन दी गई उनके आगे, और अब उस दीवार के पीछे कैद हो गए हैं, और वो कोशिश करते रहते हैं कि उसको सुराख कर लें, तोड़ दें और उसके अंदर से निकल आएँ। लेकिन कुर्ब क़यामत में ये ऐसा हो जाएगा। अभी तक उनकी कोशिश कामयाब नहीं हो रही, लेकिन नियर टू द एंड टाइम उनको ये मौका मिल जाएगा और वो निकल आएँगे वहाँ से, और इतनी स्पीड से भाग के आएँगे दुनिया को तबाह करने के लिए कि जैसे कोई बुलंदी से नीचे को, ढलान से नीचे को आता है ना, बगैर नॉन स्टॉप भाग रहा होता है, जैसे कोई पीछे से धक्का लगा रहा है आपको, वो इस तरह भागते हुए आएँगे पागलों की तरह आबादियों के अंदर। और हदीस में आता है कि वो रूए ज़मीन पर छा जाएँगे, यानी पूरी ज़मीन में फैल जाएँगे, और हर जो मुसलमान है वो अपने शहरों और कलों के अंदर सिमट जाएँगे, अपने आप को बंद कर लेंगे उनके बचने के लिए। याजूज माजूज लोगों के जो मवेशी हैं उनको हाँक कर ले जाएंगे, और ज़मीन का सारा पानी पी लेंगे, बल्कि ज़मीन को खुश्क कर देंगे। और फिर कुछ लोग वहाँ से गुजरेंगे तो कहेंगे यहाँ तो कभी कोई नहर जो वो गुजरेंगे तो उसका एक नहर के ऊपर से गुजरेंगे ये याजूज माजूज, उसको सारा पानी पी जाएंगे, यानी इस तरह पिएंगे कि कुछ कुछ दूसरे लोग जब वहाँ पे आएंगे तो कहेंगे यहाँ तो कभी नहर थी ही नहीं, इतना उसको प्लेन कर देंगे, उसका खुश्क कर देंगे पानी को। अस्तगफिरुल्लाह। तो फिर ईसा और उसके साथी गिड़गिड़ा कर अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, तो याजूज माजूज की गर्दनों में अल्लाह ताला के हुक्म से कीड़े का अज़ाब नाज़िल हो जाएगा, तो वो सब इकट्ठे ही मर जाएंगे। फिर ज़मीन में इंतहाई गंदगी और बदबू फैल जाएगी। फिर अल्लाह ताला लंबी लंबी गर्दनों वाले परिंदे भेज कर इनको वहाँ से उठवा कर जहाँ अल्लाह चाहे फेंकवा देगा। फिर ऐसी बारिश होगी जिससे सब कुछ धुल कर साफ़ व शिफाफ हो जाएगा, और सारी ज़मीन जो है वो शीशे की तरह चमक कर धुल जाएगी। ये एक बहुत बड़ा साइन है क़यामत का। याजूज माजूज का आना बरहक है, इनको कैद किया हुआ है, और इनको हज़रत ईसा जब आएंगे तो वो अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, तब ये फ़ितना जो है वो ख़त्म होगा। अल्लाह ताला हम सबको ऐसे फ़ितनों से महफूज रखे। वो बरहक वादा क़यामत नज़दीक आ जाएगी तो उस वक्त काफरों की आंखें यकायक पत्थर आ जाएंगी, और वो कहेंगे अफसोस हम तो सच्चे वादे से गफलत में ही पड़े रहे, बल्कि हम ख़ताकार थे। अल्लाह ताला फरमाएगा तुम भी और जिनकी तुम अल्लाह की सिवा इबादत करते रहे सब जहन्नुम का ईंधन है, और तुमको वहाँ जाना है। अगर ये मबूद वाकई इलाह होते तो कभी जहन्नम में ना जाते, बल्कि इनको हमेशा जहन्नम में ही रहना होगा, और वहाँ उस तरह पुकारेंगे कि इसमें कोई आवाज़ ना सुन सकेगा। तो ये जो याजूज माजूज हैं ये क़यामत की बड़ी निशानियों में से निशानी है। अल्लाह ताला ने बेशुमार निशानियाँ हमें हमारे नबी के ज़रिए हम तक पहुँचा दी। कुछ को हम देख भी रहे हैं अपने इर्द गिर्द होता हुआ, और उनके अंदर जो है वो जो बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं उनमें एक सद्दे ज़ुल्करनैन का ज़मीन बोस होना, यानी वो जो दीवार ज़ुल्करनैन ने बनाई थी वो टूट जाएगी, ठीक है। फिर उसके बाद याजूज माजूज आएंगे, ये भी योरश क़यामत की निशानी है। और फिर है कि एक दफ़ा हज़रत हुज़ैफ़ा इब्ने उसैद कहते हैं कि हम आपस में क़यामत के बारे में बातें कर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए
اور فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک تم یہ 10 نشانیاں نہ دیکھ لو۔ تو آپ نے فرمایا سب سے پہلے دھواں نکلے گا، دھواں اٹھے گا، ٹھیک ہے، پھر دجال کا خروج ہوگا، پھر دعوت الارض کا ظاہر ہونا، پھر شمس کا یعنی سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، اور عیسیٰ کا نزول ہونا، یاجوج ماجوج کی یورش، 3 مقامات زمین کا دھنس جانا، مشرق مغرب اور جزیرۃ العرب میں جو ہے ان 9 نشانیوں کے بعد ایک آگ پیدا ہوگی جو لوگوں کو یمن سے نکالے گی اور ان کے اجتماع کے مقام پر یعنی شام لے جائے گی۔ یہ ایک پے در پے ایک ترتیب کے ساتھ یہ چیزوں نے ہونا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ قیامت قائم کرے گا۔ تو جزیرۃ العرب ہے جو، یہ بھی اس میں ایک آگ پیدا ہوگی اور جو لوگوں کو ہنکا کے شام کی طرف لے جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے ان چیزوں سے، آمین۔ اور وہاں اور پھر ہے کہ بلا شبہ جن لوگوں کے لیے تمہاری طرف سے پہلے بھلائی مقدر ہو چکی ہے وہ جہنم سے دور رکھے جائیں گے، لا یسمون، اس کی آہٹ تک نہ سنیں گے، اور وہ اپنی دل پسند نعمتوں میں ہمیشہ رہیں گے۔ تو جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ماننے والے ہیں، صالح ہیں لوگ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اس جہنم کی جو ابلتی ہوئی جہنم ہے اس کی آواز بھی نہیں سنیں گے، وہ ان سے دور رکھے جائیں گے، اور اپنی دل پسند جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے جنت میں اس کے لیے رکھی ہیں ان کے ساتھ وہ لطف اندوز ہوں گے۔ لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون، یہ انتہائی گھبراہٹ کا وقت انہیں غمگین نہ کرے گا، اور فرشتے آگے بڑھ کے ان سے ملیں گے اور کہیں گے یہی ہے وہ دن جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ اس دن ہم آسمان کو یوں لپیٹ دیں گے جیسے تحریروں کا طور مار لپیٹ دیا جاتا ہے، یعنی اللہ کے لیے اتنے بڑے آسمان یا آسمانوں کو ڈسمنٹل کر دینا یا فولڈ کر دینا یا لپیٹ دینا، جیسے ہم وہ ہوتے نہیں، ہم دیکھتے ہیں پہلے جو دعوت نامے جاتے تھے بادشاہوں کی طرف سے یوں رول کیے ہوئے ہوتے تھے نا، تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ آسمان کو لپیٹ دے گا، یوں رول کر دے گا، اور اس کے لیے سارا کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ اور جس طرح ہم نے تمہاری تخلیق کی ابتدا کی اس طرح ہم ارادہ کریں گے، یعنی آپ کو نئے سرے سے زندہ کر دیا جائے گا اسی طرح جیسے آپ کو پہلے کیا تھا۔ یہ ہمارے ذمے ایک وعدہ ہے، ہم اسے پورا کر کے رہیں گے۔ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، اور زبور میں ہم نے نصیحت کے بعد یہ بھی لکھ دیا تھا کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے۔ وَإِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ، اور بلا شبہ ارشاد الہی میں عبادت گزاروں کے لیے ایک بڑی خبر ہے، وہ کیا ہے؟ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اور ہم نے آپ کو تمام دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام دنیا والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میری طرف وحی کی جاتی ہے، میں تمہارا الہ صرف ایک ہی الہ ہوں، پھر کیا تم سر تسلیم خم کرتے ہو؟ پھر اگر منہ موڑ دیں تو کہیے میں نے تم سب کو اعلان خبردار کر دیا، اور میں نہیں جانتا کہ جو وعدہ تم سے کیا جاتا ہے وہ قریب ہے یا بعید۔ اللہ تعالیٰ وہ تمام باتیں بھی جانتا ہے جو بآواز بلند کی جاتی ہیں، اور وہ بھی جنہیں تم خفیہ کرتے ہو، اور میں نہیں جانتا شادی عذاب میں تاخیر تمہارے لیے ایک فتنہ ہو، تم ایک مدت تک مزے اڑاتے رہو۔ آخر نبی نے کہا اے میرے رب حق کے ساتھ فیصلہ کرا دے، جو لوگ جو کچھ تم سے بیان کرتے ہو ان پر اپنے رب رحمان سے ہی مدد طلب کی جا سکتی ہے۔ ربنا الرحمن المستعان علی ما تصفون، دعا بھی ہے ہمارے لیے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہماری ہر حاجت ہر دعا کو جو ہے وہ پورا کرنے والا ہے، اور یہ بھی کہ جو بھی مہلت مل رہی ہے لوگوں کو اس کا فائدہ مل رہا ہے، اس طرح اپنے لیے خود عذاب مت طلب کریں۔ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہدایت کی کہ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں، کیونکہ آپ رحمت للعالمین تھے اور آپ سراپا رحمت تھے ان کے لیے بھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نبی کی موجودگی میں عذاب نہیں دیتا کسی قوم کو۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب تک نبی وہاں موجود تھے وہ لوگ بھی خیر میں تھے، وہ لوگ بھی سکون میں تھے، کیونکہ آپ سب کے لیے رحمت کا باعث تھے۔ تو قیامت کے دن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم مومنوں کے لیے انشاءاللہ باعث رحمت ہوں گے، اور آپ کی سفارش سے کچھ لوگ تو جہنم سے بچ جائیں گے، اور کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے بھی نکال کے لے آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا مستحق بنائے، آمین۔ میں ذرا اس کو سٹاپ کرتی ہوں۔